मेरे अजीज़ों, खुदा के कलाम में से आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो है जी, क्या तूफ़ान नूह मकामी था या आलमगीर था। मेरी रिक्वेस्ट है कि आप ये वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा, ताकि आखिर में मैं आपको कुछ एक ऐसा क्लू दूंगा कि जो नज़रिया मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ उससे आपको फ़ायदा मिले कि हाँ, मैंने ये नज़रिया आपके सामने क्यों रखा है। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि ये पूरा आप वीडियो ज़रूर देखिएगा। वैसे तो ये मौजू बहुत लंबा है, बहुत वसी है, डिटेल में अभी हम नहीं जाना चाहते ज़्यादा। उसकी वजह ये है कि वीडियो 10 मिनट से ज़्यादा की नहीं होगी। लेकिन फिर भी अगर आप लोगों को इस मौजू पर और मज़ीद स्टडी चाहिए तो ज़रूर कमेंट में बताइएगा, हमें खुशी होगी आपका कमेंट सुन के। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। क्या तूफ़ान नूह आलमगीर था या ये मकामी था? अगर हम पैदाइश 6 बाब को गौर से पढ़ें, पूरा पढ़ें, तो जो हमारे सामने तर्जमा है उसमें हमें यही तस्वीर मिलती है कि तूफ़ान नूह पूरी दुनिया पर आया था। तूफ़ान नूह पूरी दुनिया को उसने जो है कवर कर लिया था। लेकिन मैं यहाँ चंद लम्हों के लिए, थोड़ी देर के लिए आपकी नज़र ये बताना चाह रहा हूँ कि आपकी नज़र उस तरफ लगाना चाह रहा हूँ जहाँ जो मेरी नज़र से चीज़ गुजरी, वो है सियाक़ व सबाक़। जब भी आप किसी कलाम मुक़द्दस की आयत को पढ़ते हैं या किसी भी हिस्से को तिलावत करते हैं समझने के लिए, तो आप हमेशा उसके सियाक़ व सबाक़ को ज़रूर गौर कीजिएगा। यहाँ पर चूँकि एक लफ्ज़ है जो ज़मीन, जिसका तर्जमा अगर हम देखें तो अंधाधुंध ज़मीन कर दिया गया है। ज़मीन ज़मीन ज़मीन। पैदाइश का पहला बाब आप देखें, दूसरा बाब देखें, तीसरा बाब देखें, छठा बाब देखें, बल्कि मैं कहता हूँ पूरी आप पैदाइश की किताब पढ़ लें तो जहाँ पर इब्रानी ज़ुबान में जो लफ्ज़ एरिड्स आया है उसके लिए जो उर्दू का तर्जमा इस्तेमाल किया गया है वो है जी ज़मीन। कोई ख्याल नहीं किया गया कि उसका मतलब क्या था, सियाक़ व सबाक़ क्या थे, लेकिन अंधाधुंध तर्जमा उसका ज़मीन कर दिया गया। अब आप कहेंगे ये बात मुझे कैसे पता चली, तो ये भी एक बड़ी लंबी तफसील है, इस पर हम बाद में बात करेंगे। लेकिन फ़िलहाल हम अपने मौजू पर चलते हैं दोबारा। सियाक़ व सबाक़ ये बताते हैं, अगर आप पैदाइश पहला बाब पे नज़र करें, पैदाइश पहले बाब में जहाँ लिखा है खुदा ने इब्तिदा में ज़मीन और आसमान को पैदा किया, दूसरे बाब में भी लिखा है खुदा ने ज़मीन और आसमान को पैदा किया, वहाँ पर तो समझ में आता है एरिड्स का मतलब पूरी दुनिया है, पूरी गैलेक्सी है, ज़मीन आसमान सब कुछ उसने पैदा किया। लेकिन मेरे अजीज़ों, जब हम अब अगर गौर से आप पढ़ें तो पैदाइश 2 बाब के अंदर यहाँ पे लिखा हुआ है, जब खुदा ने ज़मीन की मिट्टी से आदम को पैदा किया, तो क्या मेरा सवाल यह है कि क्या खुदा ने पूरी ज़मीन की मिट्टी से आदम को पैदा किया था? ऑब्वियसली नहीं। आपका जवाब ये होगा नहीं। उसकी वजह यह है कि पूरी ज़मीन की मिट्टी तो ली नहीं होगी। जहाँ पर खुदा ने आदम को, हवा को, जहाँ पर बाग लगाना था, ख़ास उस जगह की मिट्टी को लेकर खुदा ने आदम को तख्लीक कर दिया। तो ये था कॉन्टेक्स्ट को समझने की बात। चूँकि ज़मीन का तर्जमा बार बार एरिड्स वर्ड का तर्जमा है, जो इब्रानी ज़ुबान का एरिड्स वर्ड है, उसका बार बार तर्जमा उर्दू में ज़मीन कर दिया गया, तो ये गलतफहमी वहाँ से पैदा होती है। तो अब थोड़ी देर के लिए हम पैदाइश 6 बाब में आते हैं, जहाँ पर बार बार ये जिक्र है कि खुदा ने ज़मीन और आसमान को, खुदा नाराज़ हो गया, खुदा ने जो है वो तूफ़ान नूह भेजा, खुदा ने कहा कि मैं तुझे नूह बचाऊंगा, बाकी पूरी दुनिया में तूफ़ान लाऊंगा। तो चूँकि वहाँ पर बार बार लफ्ज़ दुनिया का इस्तेमाल हुआ है, तो मैं आपकी तवज्जो इस तरफ लाना चाह रहा हूँ कि ये वर्ड बार बार जो इस्तेमाल हुआ, इससे ये गलतफहमी पैदा हो गई कि खुदा ने पूरी दुनिया पर ये सैलाब भेजा। इसका एक और हवाला आपको दूंगा इसी किताब में से, ज़्यादा दूर नहीं जाएंगे हम। पैदाइश की किताब से हमने मौजूद चुना है, तो पैदाइश की किताब से ही इसका हवाला लेंगे। एक और हवाला, मैंने आपको कहा कि ये वर्ड जब पूरी दुनिया के लिए इस्तेमाल होता है एरिड्स, तब भी इसका तर्जमा ज़मीन है। लेकिन जब ये मकामी तौर पर इस्तेमाल होता है तो तब भी इसका तर्जमा जो है वो ज़मीन ही है। इसका सबूत आपको देता हूँ। पैदाइश 41 बाब उसकी 57 आयत, यानी जेनेसिस चैप्टर 1 वर्स 57, अगर आप उसको गौर से पढ़ें तो वहाँ पे लिखा है कि कहत पूरी ज़मीन पर था, पूरी ज़मीन। हाँ जी, पैदाइश उसका 41 बाब उसकी 57 आयत, यानी जेनेसिस चैप्टर 41 वर्स 57 में यूँ लिखा है, और सब मुल्कों के लोग अनाज मोल लेने के लिए यूसुफ के पास मिस्र में आने लगे, क्योंकि सारी ज़मीन पर सख्त काल पड़ा था। तो मैं आपकी तवज्जो यहाँ ये दिलाना चाहता हूँ कि ये यहाँ पर भी देखें आप, सारी ज़मीन लिखा हुआ है।
تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہم لیں گے کہ یہ ساری زمین پر کال تھا، یعنی پوری دنیا پر کال تھا. جیسے ہم نے وہاں طوفان نوح میں جو ترجمہ لے لیا وہ پوری دنیا لے لیا ہم نے زمین، حالانکہ وہاں پہ ورڈ زمین آیا، ساری زمین، پوری زمین. یہاں پر بھی ساری زمین آیا، لیکن پیدائش 41 باب اس کی 57 آیت کو جب آپ غور سے پڑھیں گے چاق و چوباق میں تو پتہ چلے گا کہ وہ صرف اور صرف ملک مصر کی بات ہو رہی تھی، وہاں قحط تھا. تو اسی لیے میں آپ سب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جب بھی کلام مقدس کو پڑھتے ہیں تو ضرور اس کو بغور سیاق و سباق کے ساتھ مطالعہ کیجئے، ورنہ ہم بہت ساری غلط فہمی کا شکار ہو سکتے ہیں. تو اسی لیے جب ہم پیدائش 6 باب میں جاتے ہیں دوبارہ تو وہاں پر جو لکھا ہوا ہے کہ پوری زمین، ساری زمین، زمین، روئے زمین، تو یہ ایک ہی ورڈ ہے میرے عزیزوں، اور وہ ہے ایرڈس، جس کا ترجمہ اندھا دھند زمین کر دیا گیا ہے، کوئی فرق نہیں رکھا گیا. جبکہ انگلش میں اگر آپ دیکھیں تو اسی ورڈ کے بہت سارے مطلب ہیں. مثال کے طور پہ ایرڈس ورڈ کو لینڈ کے طور پر بھی استعمال کیا گیا، ایرڈس ورڈ کو زمین کے طور پر بھی استعمال کیا گیا، لینڈ کے طور پر بھی استعمال کیا گیا، گراؤنڈ کے طور پر بھی استعمال کیا گیا، اور ارتھ کے طور پر بھی استعمال کیا گیا. تو آپ خود دیکھیں کہ یہاں ایک ہی ورڈ ہے لیکن انگلش میں اس کے ہمیں مختلف معنی مل رہے ہیں، لیکن اردو میں اندھا دھند ترجمہ چونکہ زمین کر دیا گیا تو بہت ساری غلط فہمیاں پیدا ہو جاتی ہیں. تو ان دی اینڈ میں نے آپ سے کہا تھا کہ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں. تو آخر میں اب آپ کو ایک اور کلو، چونکہ میں ایک نتیجے پہ پہنچ چکا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ میرے جو ویورز ہیں وہ بھی کسی نتیجے پر پہنچے، ضرور اس کی اسٹڈی کریں، ضرور بتائیے اور کمنٹس میں مجھے جواب دیجیے کہ ایسا نہیں ایسا ہے، تو میں ماننے کو تیار ہوں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن آپ لوگ ضرور اسٹڈی کیجیے، تحقیق کیجیے. میں آپ لوگوں کو پرووک کرنا چاہتا ہوں، آپ لوگوں کو ابھارنا چاہتا ہوں کہ خدا کا کلام آپ خود بھی مطالعہ کریں. صرف سن کر گھر پر آ کر بیٹھ نہ جائیں، بلکہ کلام مقدس کو خود پڑھنا شروع کریں تاکہ ہم بہتر طور پر کسی نتیجے پہ پہنچ سکیں. سنی سنائی باتوں پر سن کر ہم سن ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہم سنتے رہتے ہیں، ہم اس پہ خود ورک نہیں کرتے، خود کام نہیں کرتے، خود سوچتے نہیں، اپنا دماغ خدا کے کلام کی طرف لگانا ہی نہیں چاہتے، ہم دوسری چیزوں میں پھنسے ہوئے ہیں. تو تھوڑی دیر کے لیے میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اپنے آپ کو سوچنے پر مجبور کیجیے، اپنے دماغ کو، اپنے تھاٹس کو خدا کے کلام پر لگائیے کہ کیا اس سے دیکھیں کوئی فرق نہیں پڑتا. کہ میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا ہوں کہ خدا نخواستہ اگر آپ مقامی فلڈ کو مانیں گے یا گلوبل فلڈ کو مانیں گے، عالمگیر طوفان کو مانیں گے یا مقامی طوفان کو مانیں گے، اس سے آپ کی نجات پر کوئی اثر نہیں ہوگا، میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا. لیکن کلام مقدس کو صحیح طور پر جاننا بہت ضروری ہے، اس سے آگے چل کے بہت سارے انکشافات، بہت سارے مکاشفات ہم پر خود بخود ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو میں آپ سب کو ان دی اینڈ یہ بتانا چاہوں گا کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ پوری ویڈیو کو غور سے دیکھیے گا، تو آپ کو اینڈ میں ایک نقطہ بتاؤں گا جس سے میرا تھاٹ بہت زیادہ مضبوط ہو گیا تھا. گو کہ اس پہ بات کرنے کے لیے بہت کچھ ہے، لیکن وہ نقطہ جو اینڈ میں اب آپ کے لیے میں رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، اگر آپ پیدائش 6 باب اس کی پہلی آیت کو پڑھنا شروع کریں تو وہاں پہ نفلیم کا ذکر ہے. میرے عزیزو، نفلیم ہی وہ وجہ تھی جس کی وجہ سے خدا نے کہا کہ زمین پر بدی جو ہے وہ بہت بڑھ گئی ہے. خدا ملول ہو گیا اور خدا نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اس نفلیم کو، جو اس کی وجہ سے بدی پیدا ہوئی ہے، اس کو تباہ کر دے. خدا نے اس کو تباہ کیا، طوفان بھیجا. اب آگے چل کے گنتی میں اگر آپ جائیں تو وہاں پر آپ کو پھر میں بتاؤں گا کہ نفلیم آپ کو پھر نظر آ رہے ہیں، جو میری اس بات کا بہت بڑا ثبوت ہے، دلیل ہے کہ یہ طوفان مقامی طور پر آیا تھا، گلوبلی یعنی عالمگیر سطح پر یہ طوفان نہیں آیا تھا. کیونکہ اگر گلوبلی عالمگیر سطح پر یہ طوفان آیا ہوتا تو میرے عزیزوں یہ جو بعد میں نفلیم ہمیں نظر آتے ہیں گنتی کی کتاب میں، یہ نظر نہ آتے. ہوپ کہ میں امید کرتا ہوں، آئی ہوپ کہ میں نے اس چھوٹے سے وقت میں اس ایک بہت بڑے سمندر کو کوزے میں بند کرنے کی کوشش کی ہے، اور میری یہ کوشش شاید ناکام نہیں ہوئی. ضرور سوچیے گا، ضرور تحقیق کیجیے گا، ضرور کمنٹس میں بتائیے گا. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں غلط وہ کہہ رہا ہوں یا صحیح کہہ رہا ہوں تو ضرور مجھے کمنٹس میں جواب دیجیے گا تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ اس طرح کی اور انفارمیٹیو اور تھاٹ پرووکنگ ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. تھینک یو ویری مچ جی. گاڈ بلیس یو آل.